मम्मी आप हमारे साथ बेंगलोर चलो। पापा थे तो अलग बात थी, अब आप अकेली यहाँ गांव में कैसे रहेंगी? बेटे अनिल ने कहा तो मैं असमंजस में पड़ गई। हार्ट अटैक से हुई इनकी अचानक मौत से मैं अपने आप को लाख कोशिश के बाद भी संभाल नहीं पा रही थी। 12 दिन हो जाने से सभी मेहमान चले गए थे। बेटा अनिल और बहू अनीता दोनों ही इंजीनियर हैं। मेरी सहेलियों ने मुझसे कहा कि बेटे बहू के पास रहने नहीं जाना, क्योंकि कमाने वाली बहू को बुजुर्ग सास बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। उसकी आज़ादी में तुम्हारे जाने से खलल पड़ेगी। वो तुम्हें ताने मार कर तुम्हारा जीना हराम कर देगी। वैसे भी भाई साहब ने जीते जी ही पूरी संपत्ति बेटे के नाम कर दी थी। ऐसे में तो पूरी संभावना है कि बेटा बहू यहाँ का मकान बेचकर माल तो सब ले लेंगे और तुम्हें पाई पाई के लिए तरसा देंगे। लेकिन बेटे बहू के साथ जाना मेरी मजबूरी भी थी। 60 की उम्र में अपने घुटनों के दर्द के कारण मैं अपनी किराना दुकान चलाने में असमर्थ थी। 12 दिन के कार्यक्रम का पूरा खर्चा बेटे ने ही किया, लेकिन छोटे मोटे खर्च के लिए बेटे के आगे हाथ फैलाना मुझे ठीक नहीं लगा। और जो थोड़े बहुत पैसे हमने जमा कर रखे थे वे खर्च हो गए। अब हालात ये थे कि मेरे पास 100 रुपये भी नहीं थे। असमंजस में मैं अनिल को कोई जवाब नहीं दे पाई। इतने में अनिल ने कहा, मम्मी जी बताइए कि कौन कौन सी साड़ियाँ रखनी है, मैं आपकी सूटकेस पैक कर देती हूँ। अनीता के ऐसा कहने पर मैं कुछ बोल नहीं पाई और चुपचाप इन लोगों के साथ बेंगलोर आ गई। अनिल और अनीता दोनों ही मेरा पूरा ख्याल रखते, सभी साथ ही में खाना खाते। अनीता मेरी पसंद के हिसाब से खाना बना देती। दोनों की यही कोशिश रहती कि मुझे इनकी याद न सताए, मैं खुश रहूं। 8 साल का पोता चिंटू तो दादी माँ कहकर मेरे आगे पीछे घूमते रहता। मैं कोई भी चीज के लिए बोलती तो वो चीज मुझे बराबर लाकर दे देते। ये सब देखकर मेरे मन को बहुत शांति मिल रही थी। मैं सोचने लगी कि लोग बेवजह ही आजकल के बच्चों को बदनाम करते हैं कि वे लोग बुजुर्ग माँ बाप की कदर नहीं करते। खासकर यदि बहू कमाने वाली हो तो सास को नौकरानी ही समझने लगती है। अनीता भी तो कमाती है, लेकिन कितने अच्छे से घर और दफ्तर दोनों संभालती है, कभी कोई ताना नहीं मारती। वो तो मुझे ही लगता है कि वो ऑफिस और घर दोनों जगह का काम कर थक जाती होगी, इसीलिए मैं ही थोड़ा बहुत काम कर लेती हूँ। लेकिन बेटा बहू दोनों ने कभी भी मुझे किसी काम के लिए नहीं कहा। 1 महीना कैसे बीत गया पता ही नहीं चला। आज सबने बाहर घूमने का कार्यक्रम बनाया। मॉल में घूमते घूमते अनिल और अनीता एक दुकान से कुछ खरीदने लगे। मैं और चिंटू थोड़ा आगे निकल गए। आइसक्रीम की दुकान पर चिंटू ने कहा, दादी माँ मुझे आइसक्रीम खानी है। मेरे ऊपर तो मानो बिजली गिर गई, क्योंकि मेरे पास तो पैसे थे ही नहीं। इतने दिनों में पैसों की कोई जरूरत महसूस भी नहीं हुई थी। अब क्या करूं? मेरा उतरा हुआ चेहरा देखकर चिंटू ने फिर कहा, दादी माँ प्लीज ले दीजिए ना। सॉरी बेटा, मैं अपनी पर्स घर में ही भूल गई। मेरे ऐसा कहने पर चिंटू ने मेरी तरफ
کچھ عجیب نظروں سے دیکھا۔ اسے لگا کہ آئس کریم نہ دلانا پڑے، اسی لیے میں بہانہ مار رہی ہوں، لیکن میں کر بھی کیا سکتی تھی؟ مجھے اپنی بے بسی پر رونا آنے لگا۔ میں کیسی دادی ہوں کہ اپنے پوتے کو آئس کریم بھی نہیں دلا سکتی؟ ان کے جانے کے بعد پہلی بار میں اپنے آپ کو بہت ہی اسہائے محسوس کر رہی تھی۔ ہم نے باہر ڈنر کیا۔ انیتا نے میرے پسند کی کاجو کری آرڈر کی تھی، لیکن مجھے اس میں بھی سواد نہیں آ رہا تھا۔ گھر آنے پر تھوڑی دیر سبھی نے ٹی وی دیکھی۔ انل سونے چلا گیا اور انیتا چنٹو کے کمرے میں گئی تاکہ مچھر کی ٹکیاں لگا کر اسے بلینکٹ آدھی دے کر سلا دے۔ میں بھی اپنے کمرے میں سونے جانے لگی۔ اتنے میں مجھے چنٹو کی آواز سنائی دی، ممی دادی ماں بہت ہی کنجوس ہے۔ تو ایسے کیسے بول رہا ہے؟ ہاں ممی، آج مال میں گھومتے وقت میں نے دادی ماں کو آئس کریم دلانے کہا تو انہوں نے کہا کہ وہ اپنا پرس گھر میں ہی بھول آئی ہیں۔ اتنا اچھا ہے نا ممی کہ باہر جاؤ تو پرس ہی ساتھ میں نہ لے جاؤ تو کچھ خرچہ ہی نہیں ہوگا۔ کنجوس دادی ماں! یہ کیا ہے چنٹو؟ دادی ماں کے لیے ایسا بولتے وقت تمہیں ذرا بھی وچار نہیں آیا؟ کیا تم ان کے دکھ کو سمجھ سکتے ہو کہ وہ فی الحال کتنے دکھ میں ہیں؟ دادی ماں کو کیا دکھ ہے بیٹا؟ ابھی تک دادی ماں اور دادا جی گاؤں میں ایک ساتھ رہتے تھے۔ اب اچانک دادا جی ہم سب کو چھوڑ کر چلے گئے۔ جس ویکتی کے ساتھ ہم 24 گھنٹے رہتے ہیں، ساتھ میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، ساتھ میں کھانا کھاتے ہیں، اپنا دکھ سکھ شیئر کرتے ہیں، وہی ویکتی اچانک ہم سے بہت دور چلا جاتا ہے تو کتنا دکھ ہوتا ہے، یہ ابھی تم نہیں سمجھ سکتے۔ سوچو، اچانک تمہارے ممی پاپا تم سے بہت دور چلے جائیں، اتنی دور کہ کبھی واپس نہ آئیں، تو کیا تمہیں دکھ نہیں ہوگا؟ نہیں ممی، میں آپ لوگوں کے بنا نہیں رہ سکتا۔ بیٹا پھر سوچو، دادی ماں دادا جی کے بنا کیسے رہ رہی ہوگی؟ ایسی استھتی میں یدی وہ اپنا پرس گھر میں بھول گئی تو تم نے انہیں کنجوس تک کہہ دیا۔ تمہیں تمہارے پرتی ان کا پیار نہیں دکھا؟ جب بھی تمہیں اسکول سے آنے میں 5-10 منٹ بھی دیر ہو جاتی ہے تو وہ لگاتار بالکنی میں کھڑے ہو کر تمہارا راستہ دیکھتی رہتی ہیں۔ اس دن ان کے گھٹنوں میں بہت درد ہونے کے باوجود تمہارے کہنے پر انہوں نے تمہاری من پسند میٹھی مٹر ملائی بنائی تھی۔ اسی لیے بیٹا، کسی کے لیے کوئی بھی رائے بنانے سے پہلے اس ویکتی کے درشٹی کون سے بھی سوچنا چاہیے۔ سوری ممی۔ یہ وارتالاب سن کر مجھے اپنی بہو پر بہت گرو ہوا۔ اس کی جگہ یدی میں ہوتی تو شاید میں بھی اپنے بیٹے کو اتنے اچھے سے نہیں سمجھا پاتی۔ صبح انل آفس چلا گیا اور چنٹو اسکول۔ انیتا آفس جاتے جاتے میرے ہاتھ میں کچھ روپے دینے لگی۔ یہ کیوں بہو؟ مجھے پیسوں کا کیا کام ہے؟ ممی جی، انسان کو پیسے کا کب کام پڑ جائے کہہ نہیں سکتے۔ آپ مندر جاتی ہیں، کبھی دکشن چڑھا دیجیے، کبھی چنٹو کے کوئی چیز کے لیے ضد کرنے پر وہ چیز لے کر دے دیجیے۔ لیکن بہو، ممی جی، یدی یہ پیسے انل آپ کو دیتے تو کیا آپ منع کر دیتی؟ نہیں نا، آپ کی بہو بھی کماتی ہے تو پھر آپ اپنی بہو سے پیسے کیوں نہیں لے سکتی؟
अनीता की बातें सुनकर खुशी के मारे मेरी आंखों में पानी आ गया। जो बात मेरा बेटा भी समझ ना सका वो बात मेरी बहू ने समझ ली थी। मैं ईश्वर से प्रार्थना करने लगी कि मेरे जैसी बहू वो सबको दे। लोग बेवजह ही कुछ कमाने वाली बहुओं का दुर्व्यवहार को देखकर सभी कमाने वाली बहुओं पर लांछन लगाते हैं कि वे तुनक मिजाज और घमंडी हैं। सास ससुर सास ससुर उनको बिल्कुल अच्छे नहीं लगते आदि। कुछ बहुएं अनीता जैसी समझदार सुलझे विचारों वाली बड़ों का सम्मान करने वाली भी होती हैं। आज अनीता ने कमाने वाली बहू के बारे में मेरी आंखों पर पड़ा पर्दा हटा दिया था। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्टोरी को लाइक कीजिए।